बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तमाम मुशरिकों को घड़े में डाल दिया गया तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस घड़े के एक किनारे पर आ खड़े हुए। वो वक्त रात का था। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत में है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी गज़वा में फ़तह हासिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मुकाम पर 3 रात क़याम फरमाया करते थे। तीसरे दिन आपने लश्कर को तैयारी का हुक्म दिया। वहाँ से कूच करते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुमा के साथ इस घड़े के किनारे खड़े होकर इन लाशों से मुखातिब हुए और फरमाया, ए फ़लाँ बिन फ़लाँ और ए फ़लाँ बिन फ़लाँ, क्या तुमने देख लिया कि अल्लाह और इसके रसूल का वादा कितना सच्चा था। मैंने तो इस वादे को सच पाया जो अल्लाह ने मुझसे फरमाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों के नाम भी लिए। मसलन फरमाया, ए उतबा बिन रबिया, ए शीबा बिन रबिया, ए उमैया बिन खल्फ और ए अबू जहल बिन हशाम, तुम लोग नबी का ख़ानदान होते हुए बहुत बुरे साबित हुए। तुम मुझे झुटलाते थे जबकि लोग मेरी तस्दीक कर रहे थे। तुमने मुझे वतन से निकाला जबकि दूसरों ने मुझे पनाह दी। तुमने मेरे मुकाबले में जंग की जबकि गैरों ने मदद की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, आप इन मुर्दों से बातें कर रहे हैं जो बेहरूह लाशें हैं। इसके जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो कुछ मैं कह रहा हूँ इसको तुम लोग इतना नहीं सुन रहे जितना ये सुन रहे हैं, मगर ये लोग अब जवाब नहीं दे सकते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह की खबर मदीना मनव्वरा भेज दी। मदीना मनव्वरा में फ़तह की खबर हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लाए थे। इन्होंने ये खुशखबरी बुलंद आवाज़ में यूँ सुनाई, ए गुरोहे अंसार, तुम्हें खुशखबरी हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सलामती और मुशरिकों के कत्ल और गिरफ्तारी की। कुरैशी सरदारों में से फ़लाँ फ़लाँ कत्ल और फ़लाँ फ़लाँ गिरफ्तार हो गए हैं। इनके मुंह से ये खुशखबरी सुनकर अल्लाह का दुश्मन काब बिन अशरफ यहूदी तैश में आ गया और इन्हें जुटलाने लगा। साथ ही इसने कहा, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बड़े बड़े सुरमाओं को मार डाला है तो ज़मीन की पुश्त पर रहने से ज़मीन के अंदर रहना बेहतर है, यानी ज़िंदगी से मौत बेहतर है। फ़तह की ये खबर वहाँ इस वक्त पहुँची जब मदीना मनव्वरा में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी वफ़ात पा चुकी थी और इनके शौहर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और वहाँ मौजूद सहाबा कराम इनको दफन करके कब्र की मिट्टी बराबर कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात की इत्तला दी गई तो अरशाद फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है, शरीफ बेटियों का दफन होना भी इज़्ज़त की बात है। फ़तह की खबर सुनकर एक मुनाफिक बोला, असल बात यह है कि तुम्हारे साथी शिकस्त खाकर तितर बितर हो गए हैं और अब वो कभी एक जगह जमा नहीं हो सकेंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी पर ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बैठकर आए हैं। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा होते तो अपनी ऊँटनी पर खुद सवार होते, मगर ये ज़ैद ऐसे बदहवास हो रहे हैं कि इन्हें खुद भी पता नहीं कि क्या कह रहे हैं। इस पर हज़रत असामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इससे कहा, ओ अल्लाह के दुश्मन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आ लेने दे, फिर तुझे मालूम हो जाएगा किसे फ़तह हुई और किसे शिकस्त हुई। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मनव्वरा की तरफ रवाना हुए। रास्ते में सिफरा की घाटी पर पहुँचे तो इस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माल गनीमत तकसीम फरमाया।
اس مال میں 150 اونٹ اور 10 گھوڑے تھے۔ اس کے علاوہ ہر قسم کا سامان، ہتھیار، کپڑے اور بے شمار کھالیں، اون وغیرہ بھی اس مال غنیمت میں شامل تھا۔ یہ چیزیں مشرک تجارت کے لیے ساتھ لے آئے تھے۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا، جس شخص نے کسی مشرک کو قتل کیا، اس مشرک کا سامان اسی کو ملے گا، اور جس نے کسی مشرک کو گرفتار کیا وہ اسی کا قیدی ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مال میں سے ان لوگوں کے بھی حصے نکالے جو غزوہ بدر میں حاضر نہیں ہو سکے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہیں خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی وجہ سے جنگ میں حصہ لینے سے منع کر دیا تھا، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ میں حصہ نہ لینے سے روک دیا گیا تھا، کیونکہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بیمار تھیں، اور خود حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ان دنوں چیچک نکلی ہوئی تھی۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اصحاب بدر میں شمار فرمایا۔ اسی طرح حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہیں خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ والوں کے پاس بطور محافظ چھوڑا تھا، اور حضرت عاصم بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبا اور عالیہ والوں کے پاس چھوڑا تھا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کا بھی حصہ نکالا جنہیں جاسوسی کی غرض سے بھیجا گیا تھا تاکہ وہ دشمن کی خبر لائیں۔ یہ لوگ اس وقت واپس لوٹے تھے جب جنگ ختم ہو چکی تھی۔ اسی مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے قیدیوں میں سے نضر بن حارث کو قتل کرنے کا حکم فرمایا۔ یہ شخص قرآن کریم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بہت سخت الفاظ استعمال کرتا تھا۔ اسی طرح کچھ آگے چل کر آپ نے عقبہ بن ابی معیط کے قتل کا حکم فرمایا۔ یہ بھی بہت فتنہ پرور تھا۔ اس نے ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر تھوکنے کی کوشش بھی کی تھی، اور ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں سجدے کی حالت میں دیکھ کر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن پر اونٹ کی اوج لا کر رکھ دی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے ارشاد فرمایا تھا، مکہ سے باہر میں جب بھی تجھ سے ملوں گا تو اس حالت میں ملوں گا کہ تلوار سے تیرا سر قلم کروں گا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے روانہ ہوئے اور پھر مدینہ منورہ کے قریب پہنچ گئے۔ یہاں لوگ مدینہ منورہ سے باہر نکل آئے تھے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کا استقبال کر سکے اور فتح کی مبارکباد دے سکیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو شہر کی بچیوں نے دف بجا کر استقبال کیا۔ وہ اس وقت یہ گیت گا رہی تھیں، ہمارے سامنے 14ویں کا چاند طلوع ہوا ہے، اس نعمت کے بدلے میں ہم پر ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا واجب ہے۔ دوسری طرف مکہ معظمہ میں قریش کی شکست کی خبر پہنچی۔ خبر لانے والے نے پکار کر کہا، لوگوں، عتبہ اور شیبہ قتل ہو گئے، ابو جہل اور امیہ بن قتل ہو گئے، اور قریش کے سرداروں میں سے فلاں فلاں بھی قتل ہو گئے، فلاں فلاں گرفتار کر لیے گئے۔ یہ خبر وحشت ناک تھی۔ خبر سن کر ابو لہب گھسٹتا ہوا باہر آیا۔ اسی وقت ابو سفیان بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ یہ بدر میں مشرکین کی طرف سے شریک ہوئے تھے۔ ابو لہب نے انہیں دیکھتے ہی پوچھا، میرے نزدیک آؤ اور سناؤ کیا خبر ہے؟ ابو سفیان بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں میدان جنگ کی جو کیفیت سنائی وہ یہ تھی، خدا کی قسم، بس یوں سمجھ لو کہ جیسے ہی ہمارا دشمن سے ٹکراؤ ہوا، ہم نے گویا اپنی گردنیں ان کے سامنے پیش کر دیں، اور انہوں نے جیسے چاہا ہمیں قتل کرنا شروع کر دیا۔
जैसे चाहा गिरफ्तार किया। फिर भी मैं कुरैश को इल्ज़ाम नहीं दूंगा, क्योंकि हमारा वास्ता जिन लोगों से पड़ा है वो सफ़ेद रंग के थे और स्याह और सफ़ेद घोड़े पर सवार थे। वो ज़मीन और आसमान के दरमियान फिर रहे थे। अल्लाह की कसम, इनके सामने कोई चीज़ ठहरती नहीं थी। अबू राफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, ये सुनते ही मैंने कहा, तब तो खुदा की कसम वो फरिश्ते थे। मेरी बात सुनते ही अबू लहब गुस्से में आ गया। इसने पूरी ताकत से थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा, फिर मुझे उठाकर पटख दिया और मेरे सीने पर चढ़कर मुझे बेतहाशा मारने लगा। वहाँ मेरी मालकन यानी उम्मे फ़ज़ल भी मौजूद थीं। इन्होंने एक लकड़ी का पहिया उठाकर इतने ज़ोर से अबू लहब को मारा कि इसका सर फट गया। साथ ही उम्मे फ़ज़ल ने सख्त लहजे में कहा, तू इसे इसलिए कमज़ोर समझ कर मार रहा है कि इसका आका यहाँ मौजूद नहीं। इस तरह अबू लहब ज़लील होकर वहाँ से रुखसत हुआ। जंग बदर में इस कदर ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त के बाद अबू लहब 7 रोज़ से ज़्यादा ज़िंदा ना रहा। ताउन में मुब्तला होकर मर गया। इसे दफन करने की जुर्रत भी कोई नहीं कर रहा था। आखिर इसी हालत में इसकी लाश सड़ने लगी, शदीद बदबू फैल गई। तब इसके बेटों ने एक घड़ा खोदा और लकड़ी के ज़रिए इसकी लाश को घड़े में धकेल दिया। फिर दूर ही से संगबारी करके इस घड़े को पत्थरों से पाट दिया। इस शिकस्त पर मक्का की औरतों ने कई माह तक अपने कत्ल होने वालों का सोग मनाया। इस जंग में असवद बिन ज़िमा नामी काफिर के 3 औलादें हलाक हुई थीं। ये वो शख्स था कि मक्का में जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया करता था और कहता था, लोगों तो देखो तुम्हारे सामने रूए ज़मीन के बादशाह फिर रहे हैं जो कैसरो किसरा के मुल्कों को फतह करेंगे। इसकी तकलीफ़ दे बातों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अंधा होने की बद्दुआ दी थी। इस बद्दुआ से वो अंधा हो गया था। बाज़ रिवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंधा होने और इसकी औलाद के ख़त्म हो जाने की बद्दुआ फरमाई थी। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल फरमाई। चुनांचा पहले वो अंधा हुआ, फिर इसकी औलाद ग़ज़वा बदर में मारी गई। जंग के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों के बारे में मशवरा फरमाया। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मशवरा ये था कि इनको फ़िदिया लेकर रिहा कर दिया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय ये थी कि इन्हें कत्ल कर दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ मसलहतों के तहत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मशवरा पसंद फरमाया और इन लोगों की जान बख्शी कर दी। इनसे फ़िदिया लेकर इन्हें रिहा कर दिया। ताहम इस सिलसिले में अल्लाह ताला ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय को पसंद करते हुए सूरत अनफ़ाल की आयत 67 ता 70 नाजिल फरमाई। इन आयात में अल्लाह ताला ने वाज़ह किया कि इन कैदियों को कत्ल किया जाना चाहिए था। बदर के कैदियों में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के खामद अबू अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी थे, जो इस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे। इस वक्त हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का में थीं। जब ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मालूम हुआ कि फ़िदिया लेकर रिहा करने का फ़ैसला हुआ है तो इन्होंने शोहर के फ़िदिये में अपना हार बेच दिया। ये हार हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इनकी वालदा हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इनकी शादी के मौका पर दिया था। फ़िदिया में ये हार अबू अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का भाई लेकर आया था। इसने हार हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। हार को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा याद आ गईं।
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہما سے فرمایا، تم مناسب سمجھو تو زینب کے شوہر کو رہا کر دو اور اس کا یہ ہار بھی واپس کر دو۔ صحابہ رضی اللہ عنہما نے فوراً کہا، ضرور یا رسول اللہ۔ چنانچہ ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو رہا کر دیا گیا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا ہار لوٹا دیا گیا۔ البتہ آپ نے ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ وعدہ لیا تھا کہ مکہ جاتے ہی وہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ بھیج دیں گے۔ انہوں نے وعدہ کر لیا۔ یہاں یہ بھی واضح رہے کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے اس وقت ہوئی تھی جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت شروع نہیں کی تھی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت شروع کی تو مشرکین نے ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ پر زور دیا تھا کہ وہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو طلاق دے دیں، لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ البتہ ابو لہب کے دونوں بیٹوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کو طلاق دے دی۔ ابھی ان کا صرف نکاح ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا تھا کہ ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مشرکوں کا مطالبہ ماننے سے انکار کر دیا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی تھی۔ ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ بدر کے کچھ عرصے بعد مسلمان ہو گئے تھے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو لانے کے لیے مدینہ منورہ سے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا گیا۔ ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے وعدے کے مطابق انہیں ان کے ساتھ بھیج دیا۔ اس وقت تک حجاب کا حکم نازل نہ ہوا تھا۔ اس طرح وہ مدینہ آ گئیں۔ راستے میں کافروں نے رکاوٹ بننے کی کوشش کی تھی، لیکن ابو العاص کے بھائی ان کے رستے میں آ گئے اور مشرک ناکام رہے۔ قیدیوں میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ولید بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ انہیں ان کے بھائی ہشام اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رہا کرایا۔ ان کا فدیہ ادا کیا گیا۔ جب وہ انہیں لے کر مکہ پہنچے تو وہاں انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس پر ان کے بھائی بہت بگڑے۔ انہوں نے کہا، اگر تم نے مسلمان ہونے کا ارادہ کر لیا تھا تو وہیں مدینہ میں کیوں مسلمان نہیں ہو گئے؟ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔